प्यारे दोस्तों, ये दुनिया अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक एक मच्छर के पर के बराबर भी हैसियत नहीं रखती है। हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। मरने वाले की आँख खुलेगी तो वो अपने आप को कब्र में पाएगा। उसकी कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग होगी या जहन्नम के गढ़ों में से एक गड्ढा होगा। चाहे कोई भी हो, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुसलमान हो या कोई भी मज़हब का क्यों ना हो, हर चीज़ का इनकार कर सकता है, हर चीज़ को मान सकता है, लेकिन इस बात का कभी इनकार नहीं कर सकता कि उसे मौत नहीं आएगी। आज जो वाक़या आप लोगों को दिखाने और सुनाने जा रहे हैं, ये वाक़या सुन करके आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये वाक़या आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा और आप लोग ये सोचने पर मजबूर हो जाओगे कि दुनिया कुछ भी नहीं है, ये ज़िंदगी बहुत छोटी है, लेकिन गुजारी जाने वाली ज़िंदगी का हिसाब बहुत ज़्यादा होगा। दोस्तों, एक लड़की को जब उसकी मौत हो गई तो उसे कब्र में सांपों के साथ ही दफन करना पड़ा। आप लोग ये देखेंगे तो आप लोग इसकी वजह जान करके हैरान हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, ये सब कुछ जानने के लिए बस आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, आखिर इस लड़की को क्यों सांपों के साथ दफन कर दिया गया, ये बताने से पहले आप लोगों को बताते हैं कि एक कब्र खोदने वाले ने कब्र की खुदाई के दौरान उसने क्या क्या देखा, वो हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, कब्र सांप बिच्छुओं का घर है। रात को कब्र में खौफनाक का आलम होता है। कब्र खोदने वाले ने कहा कि मैंने देखा एक शराबी को दफनाते वक्त उसकी मैयत पर दर्जनों की तादाद में बिच्छू चिमट गए। एक अनजानी ताकत ने उस कब्र को खोदने में मदद की और उसकी कब्र तैयार हुई तो उसमें खुशबू फैल गई थी। एक कारी की मैयत पर 5 साल के बाद भी उसकी कब्र तरोताज़ा थी और एक दीनदार औरत ने ख्वाब में आकर अपनी कब्र को दुरुस्त करने की हिदायत की थी। एक ऐसी ही औरत की मैयत भी देखी जब कब्रिस्तान में मैयत लाई गई, जिसको कब्र ने कबूल करने से इनकार कर दिया। दोस्तों, 30 साल के ग़ुलाम नबी का कहना है कि वो 10 साल के थे तब से कब्रिस्तान में कब्र खोदने के काम को अंजाम दे रहे हैं और वो कहते हैं ये सारे वाक़यात मैंने अपनी आँखों से कब्रिस्तान में देखे हैं। प्यारे दोस्तों, तो चलिए हम आपको वाक़या बताते हैं जो एक लड़की का जब वो मरी तो उसकी लाश को दफन करने के लिए जब लोगों ने कब्र में उतारने की कोशिश की तो उस कब्र में एक खौफनाक सांप बैठा हुआ देखा जो उस लड़की का ही इंतज़ार कर रहा था। तो फिर क्या हुआ? प्यारे दोस्तों, एक दफ़ा का वाक़या है। एक नौजवान लड़की का इंतकाल हो गया। उसकी लाश को गुस्ल दिया गया और कफन पहनाने के बाद नमाज़ी जनाजा पढ़ी गई और जब उसकी कब्र की खुदाई का काम मुकम्मल हो गया उसके बाद मैयत को कब्रिस्तान लाया गया और लाश को जैसे ही कब्र में रखने लगे तो लोगों ने देखा कि कब्र में एक खौफनाक सांप आया है। ये देख कर के ऐसा लग रहा था जैसे उस लाश का ही इंतज़ार कर रहा है। ये देख कर के सब लोग डरने लगे और घबराने लगे और उसके बाद उन लोगों ने उस कब्र को बंद कर दिया और एक कब्र और खोदी गई। जब कब्र खोदी गई तो कब्र में कुछ ऐसा नहीं था, लेकिन जैसे ही फिर से मैयत को लाया गया और कब्र में रखने लगे तो देखा वही सांप वहाँ पर मौजूद था जो पहली वाली कब्र में था। उन लोगों ने दूसरी कब्र को खोदना शुरू किया क्योंकि एक बार 2 बार इत्तेफाक होता है, लेकिन तीसरी कब्र खोदी मगर अस्तगफिरुल्लाह तीसरी कब्र में भी 3 बड़े खौफनाक सांप मौजूद थे। उन लोगों ने फिर ऐसे करते करते बहुत सारी कब्र खोद डाली। जब 5वीं कब्र को खोदा गया तो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत देखिए, जितनी कब्रें खोदी उन कब्रों में सांपों की तादाद दोगुनी होती गई। उसके बाद उन लोगों ने उलमाए कराम से राब्ता किया तो मौलाना साहब ने बताया इस लड़की ने कोई बहुत बड़ा गुनाह किया होगा और उस गुनाह की सज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने उसे दे दी है। इसे इबरत का निशान बनाना चाहा है। तुम जहाँ पर भी इस लड़की की कब्र
کھودو گے وہاں پر یہ سانپوں کی مٹلی کو موجود پاؤ گے، تم لوگ اس کو اسی حالت میں دفن کر دو۔ اللہ اکبر، کتنا خوفناک منظر ہوگا۔ چنانچہ اس لڑکی کی پہلی والی قبر میں جہاں پر صرف ایک ہی سانپ موجود تھا وہاں دفنانے کے لیے گئے، تدفین کرنے والے تھے۔ قبر کے نیچے سے اتنے سارے سانپ اس پہلی والی قبر میں جمع ہو گئے اور آخر کار لوگوں نے اس کی تدفین اس قبر میں جیسے تیسے کر دی۔ تدفین کے بعد سب لوگ اپنے اپنے گھر گئے، لیکن کچھ لوگوں کو یہ بات ستانے لگی کہ آخر اس لڑکی نے ایسا کون سا گناہ کیا ہوگا جس کی وجہ سے اس کو ایسی سزا مل رہی ہے۔ کچھ لوگوں کے دلوں میں یہ بات جاننے کی خواہش پیدا ہو گئی اور وہ لوگ اس کے گھر گئے، اس کے ماں باپ سے پوچھا آپ کی لڑکی نے ایسا کون سا گناہ کیا تھا جس کی سزا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی بیٹی کو دے دی ہے۔ یہ سن کر کے اس کے ماں باپ رونے لگے اور روتے ہوئے کہا مجھے یہ بات بتانے میں شرم آ رہی ہے، لیکن سنو اپنی بیٹیوں کو سمجھاؤ تاکہ اور کسی کے اوپر یہ سزا نہ ہو، یہ عذاب نہ آئے۔ میری بیٹی اس دنیا میں بے پردہ گھوما کرتی تھی اور اپنے چہرے پر میک اپ لگایا کرتی تھی اور اپنے ہونٹوں پر لپسٹک لگا کر کے بازاروں میں غیر مردوں کے سامنے گھوما کرتی تھی اور لڑکوں کے سامنے جھوٹی محبت کیا کرتی تھی، نہ محرم کو چھوا کرتی تھی۔ ہم نے اپنی لڑکی کو بہت سمجھایا مگر اس نے ایک بھی بات نہ سنی۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ دکھانا تھا کہ دیکھو اس عورت کا کیا انجام ہوا اور اس کو کیسا خوفناک عذاب دیا گیا ہے۔ بے پردہ عورتیں اس واقعے سے عبرت حاصل کریں اور گناہوں سے توبہ کریں۔ ہو سکتا ہے کہ شیطان کسی کو وسوسہ بھی ڈالے گا کہ یہ واقعہ سچا بھی ہے یا نہیں، کیا یہ بے فرضی کا غلط واقعہ ہے، تو آپ جان لیں کہ غیر شرعی فیشن پرستی ہے۔ بے پردگی کا جائز ہونے کا تو کوئی ثبوت نہیں ہے، یعنی کہ یہ چیزیں بھی تو ہونا جائز ہے۔ حدیث پاک میں ناجائز فیشن کا عذاب ملاحظہ فرما لیجئے۔ سرکار مدینہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میں نے کچھ لوگ ایسے دیکھے جن کی کھالیں آگ کی قینچیوں سے کاٹی جا رہی ہیں۔ میں نے جانا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ناجائز چیزوں سے زینت حاصل کرتے تھے، اور میں نے ایک گڑھا دیکھا جس میں سے چیخ و پکار کی آوازیں آ رہی تھی۔ میرے دریافت کرنے کے بعد بتایا گیا یہ وہ عورتیں ہیں جو ناجائز اشیاء کے ذریعے سے زینت حاصل کر رہی تھیں۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ نیل پالش ناخنوں پر جم جاتی ہے، لہٰذا ایسی حالت میں وضو کرنے سے وضو نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی نہانے سے غسل ہوتا ہے۔ جب غسل اور وضو نہ ہو تو نماز بھی نہیں ہوتی ہے۔ کیا اس بدنصیب فیشن کی داستان غم نشا سن کر ہماری اسلامی بہنیں ڈر اور خوف سے عبرت حاصل نہیں کریں گی؟ پیارے دوستو، جو آدمی عذاب قبر کا انکار کرے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا ہے۔ عذاب قبر برحق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمارے گناہوں کی معافی مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور قبر کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔